أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरा नूह सूरा नंबर 71 मक्की सूरा मुबारका है और नबूवत के 5वें साल के आखिर में इस सूरत का नुज़ूल हुआ। नूह जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के हवाले से इस सूरा मुबारका में उनकी जो जद्दोजहद थी, उनकी जो कोशिशें थी, उसका बयान है। और वो एज अ सैम्पल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमानों, ख़ास तौर पे नौ मुस्लिम सहाबा किराम को नूह अलैहिस्सलाम का बताया जा रहा है कि कैसे उन्होंने कितना लंबा अरसा सब्र और इस्तिकामत के साथ अल्लाह के दीन के लिए जद्दोजहद की। वही चीज़ तुम्हें भी अपनानी है। इसी तरह इसी वाक़े से कुरैश मक्का को इबरत दिलाई जा रही है, उनको धमकी दी जा रही है कि अगर तुम्हारी यही रविश रही जो नूह की कौम की थी, कि जो उन्होंने इनकार किया अपने नबी की दावत का, तो जैसे वो हलाक हो गए ऐसे ही तुम भी हलाक हो जाओगे। नूह अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले रसूल थे और शदीद मेहनत उन्होंने, तमाम अंबिया में उनके हवाले से चीज़ सामने आती है कि अपने दीन को और अल्लाह के पैगाम को फैलाने के लिए 950 साल से ज़्यादा उनकी स्ट्रगल थी, कोशिश थी। और इस सूरत में बताया गया है कि उन्होंने दिन को भी तबलीग की, रात को भी, खुफिया भी, एलानिया भी, एक एक बंदे को पकड़ के, और इज्तमाई भी, मगर उसके जवाब में उनकी कौम की नफरत बढ़ती चली गई। बिलाखिर 950 साल के तवील सबर आजमा अरसे के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कौम की हलाकत की दुआ की, जिसे अल्लाह ने कबूल कर लिया और सवाए ईमान वालों के सबको गर्क कर दिया। तो जैसे उनकी हलाकत अपने नबी के ना मानने की वजह से और उसके अपने नबी के लाए हुए पैगाम को ना मानने की वजह से हुई कौम नूह की, इसी तरह अल्लाह का वही जो सुन्नत है, अल्लाह का वही लॉ जो है वो तमाम लोगों के लिए है। इसी तरह इस सूरह मुबारक में ये भी बताया गया कि इस्तिग़फ़ार करने के बेतहाशा फ़वाइद हैं, जिनमें दुनियावी फ़वाइद भी शामिल हैं। इस्तिग़फ़ार करने से एक तरफ जहाँ गुनाह माफ़ होते हैं, वहीं अल्लाह की रहमत की बारिशों का नुज़ूल होता है। इस्तिग़फ़ार की बरकत से अल्लाह माल और औलाद समेत बाबरकत कारोबार दुनिया भी अता फरमाता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आता है कि आपने फरमाया कि मैं एक दिन में 70 दफ़ा से ज़्यादा, या बाज़ों को भी आता है 100 दफ़ा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तो हमें भी इस सुन्नत मुबारका को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहिए, ताकि दुनिया और आखिरत दोनों के फ़वाइद मिल सकें। सूरतुल जिन्न सूरा नंबर 72 मक्की सूरा मुबारका है और नबूवत के 10वें साल सफ़र ताइफ से वापसी पर नखला के मुकाम पर यह सूरत नाजिल हुई। इस सूरा मुबारका में अल्लाह की मखलूक जिन्नात का तज़करा है, जो इंसानों ही की तरह मुकल्लफ़ हैं, यानी उनसे उनके अमाल का हिसाब लिया जाएगा, उनसे उनकी पूछ गछ होगी उनकी ज़िंदगी के बारे में। इस सूरा मुबारका की पहली जो आयात हैं उनमें उस वाक़े का तज़करा है कि जब जिन्नात की एक जमात ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान की तिलावत करते सुना, तो वो हैरान हो गए और उन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया और अपने कबीले की तरफ मुबल्लिग़ इस्लाम बनकर गए। और इस बात से हमें ये सबक मिलता है कि जिन्होंने सिर्फ एक दफ़ा कुरान सुना और मुबल्लिग़ कुरान बन गए, जबकि इंसान कई दफ़ा कुरान को सुनता है, उसके पैगाम, कुरान के पैगामात इंसान तक पहुँचते हैं, लेकिन फिर भी इंसान इस किताब के मैसेज को, इस जो मुक़द्दस मैसेज है, उसको दूसरों तक पहुँचाने वाला नहीं बनता, अपने आप को नहीं बदलता। इसी तरह इस सूरह मुबारका में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत की तरफ इशारा है कि जहाँ इंसान उनकी बात को नहीं मान रहे, इंसानों की तरफ से नबी को दुख दिया जा रहा है, वहाँ अल्लाह की बहुत सारी और मखलूक़ात हैं जिनको अल्लाह ने अपनी इताअत पर मामूर किया हुआ है। इसी तरह इस सूरह मुबारका में इस चीज़ का भी इरशाद है कि मस्जिदें अल्लाह के लिए हैं, लिहाजा उनमें अल्लाह के साथ किसी और को ना पुकारो। मसाजिद को खालिस अल्लाह की इबादत के लिए बनाया जाना चाहिए और उसकी जो मकसद है तामीर का, वो मसलक ना हो, यानी मसलकों की बुनियाद पर ना हो, बल्कि मुसलमान उसको अल्लाह के दीन के लिए तौहीद के नियत से और इत्तेहाद इस्लामी की नियत से मसाजिद की तामीर करें। इसी तरह जिन्नात की ज़ुबानी ये बात बताई गई है कि हमने इंसानों और जिन्नों की अक्सरियत को दुरुस्त समझकर उनके पीछे चलना शुरू किया, यानी मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी वाली बात ना, कि इतनी तादाद जो बात कह रही है वो गलत नहीं हो सकती, लेकिन जब हमने कुरान पढ़ा तो हमें पता चला कि इंसानों और जिन्नों की अक्सरियत गलत रास्ते पर चल रही है और सही रास्ते पर चलने वाले लोग बहुत थोड़े हैं। इसलिए दीन के मामले में ये रूल अप्लाई नहीं होता कि मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी, बल्कि जहाँ पर अल्लाह के अहकामात और अल्लाह के दीन की चीज़ें आ जाएँ, चाहे उनको बहुत थोड़े लोग उस पर अमल कर रहे हों, उसी रास्ते को अपने लिए इंतखाब उसका करना चाहिए।
سورہ المزمل سورہ نمبر 73 مکی سورہ مبارکہ ہے اور اس کا نزول ابتدائی نبوت کے سالوں میں ہوا. کچھ آیات کے حوالے سے آتا ہے کہ وہ مدینہ میں بھی نازل ہوئی لیکن زیادہ حصہ نبوت کے شروع کے جو سال تھے ان میں نازل ہوا. مزمل کا مطلب ہے چادر لپیٹنے والا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیار سے مزمل کہہ کر مخاطب کیا جا رہا ہے. جس وقت آپ پر وحی کے نزول کی ابتدا ہوئی تو چونکہ ایک کٹھن کام تھا، مشکل کام تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس غیر معمولی اور ایک بھاری ذمہ داری کے باعث آپ خلوت پسند ہو گئے تھے. آپ خلق خدا سے ایک طرح سے بے تعلقی والی کیفیت آپ پر طاری ہو جاتی تھی، یا آپ غار میں چلے جاتے تھے عبادت کرنے یا چادر میں لپٹ کر لیٹ جایا کرتے تھے. تو اس کیفیت سے نکالنے کے لیے آپ کو پیار سے مزمل کے خطاب سے مخاطب کر کے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اب آپ پر یہ شدید بھاری آپ کے کاندھوں پر ذمہ داری آئی ہے. اب آپ نے رات کو قرآن کے ساتھ قیام اللیل کرنا ہے اور قرآن آپ کو حوصلہ دے گا، سہارا دے گا، اور دن کے وقت آپ نے اللہ کے دین کی تبلیغ کا کام کرنا ہے. اسی طرح اس سورہ مبارکہ میں بھی بتایا گیا کہ نماز تہجد کی فرضیت کو اب ختم کر دیا گیا ہے، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ تم میں سے کچھ لوگ بیمار ہوتے ہیں، کچھ محنت مزدوری سارا دن کرتے رہتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، کچھ جہاد اور قتال میں مصروف ہوتے ہیں. اس لیے ہر کوئی اپنی سہولت اور استطاعت کے مطابق اس کی ادائیگی کرے. اس سورہ مبارکہ کے آخر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 4 چیزوں کا حکم دیا ہے مومنین کو کہ 5 وقت کی نماز کا اہتمام کیا جائے، زکوٰۃ ادا کی جائے، اللہ کے راستے میں انفاق کیا جائے اور استغفار کا اہتمام کیا جائے. کیونکہ یہ ساری چیزیں، یہ جو چاروں چیزیں ہیں، یہ اقامت دین اور دین کی دعوت کے لیے، اللہ سے تعلق کے لیے ضروری ہیں. اسی طرح قرآن مجید کے لیے کو پڑھنے کا جو ترتیل کا جو بتایا گیا ہے کہ ٹھہر ٹھہر کے اس پر غور و فکر کر کے پڑھنا مسلمان کے لیے ضروری ہے تاکہ اس کی تربیت ہو سکے اور وہ داعی اور مبلغ بن سکے. سورہ المدثر سورہ نمبر 74 مکی سورہ مبارکہ ہے اور سورۃ العلق کی ابتدائی آیات جو نازل ہوئی تھی پہلی وحی کے طور پر، اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کا نزول ہوا. پہلی وحی میں یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ آپ نے کرنا کیا ہے، لیکن اور پھر کچھ عرصہ وحی رکی رہی، نہیں آئی، اور اس کے بعد جب دوبارہ وحی نازل ہوئی تو سورہ مدثر کی ابتدائی آیات نازل ہوئیں جن میں آپ کو بتایا گیا کہ کتنا بلند اور عظیم کام آپ کو دیا گیا ہے اور آپ نبوت کے اعلیٰ منصب پر فائز کیے گئے ہیں. لہٰذا چادر سے اٹھیں، لحاف سے اٹھیں اور خلق خدا کو انجام بد سے ڈرائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ ہر لحاظ سے دنیا کے لیے نمونہ بننا تھا، اس لیے آپ کی زندگی کو ہر لحاظ سے پاکیزہ ہونا چاہیے. اس سورہ مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی تلقین کی جا رہی ہے کہ باطنی پاکیزگی کے ساتھ ساتھ ظاہری صفائی اور دنیاوی فوائد سے اپنے آپ کو دور کر کے صرف اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے خلق خدا کی اصلاح کا فریضہ ادا کرنا ہے. اسی طرح اس سورہ مبارکہ میں جنتیوں اور جہنمیوں کے اس مکالمے کا ذکر کیا گیا ہے کہ جب جہنمیوں سے پوچھا جائے گا، جنتی ان سے پوچھیں گے کہ وہ کس وجہ سے جہنم میں ہیں آج، تو وہ کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے نعوذ باللہ، اور مسکینوں کی ضروریات کو پورا نہیں کیا کرتے تھے. اسی طرح پچھلی صورت میں قرآن مجید کو سورہ المزمل میں بتایا گیا کہ قرآن نصیحت ہے. یہاں پر بھی اسی کا ایک طرح سے دوبارہ اس کو رپیٹ کیا گیا ہے کہ یہ قرآن جو ہے یہ نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے آپ کو اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. تو یہ قرآن ان کے لیے نصیحت ہے. یہ انسانی کلام نہیں ہے، نہ ہی یہ کوئی جادو ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے اللہ کا ایک ایسا کلام ہے جو انسانوں کی دنیا اور آخرت کی فلاح کے لیے اور جو جس کے بتائے ہوئے راستے پہ چل کر ان کی دنیا اور آخرت دونوں سنور سکتی ہے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.